अस्सलाम वालेकुम क्लास 4, हाउ आर यू ऑल। आज हम अपना उर्दू का सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे, उर्दू की बुक स्टार्ट करेंगे आज हम। और जैसे कि आपको पता है कि हमारी हर बुक का फर्स्ट जो चैप्टर होता है वो कोई चैप्टर नहीं बल्कि एक नज़्म होती है जिसे हम कहते हैं। ठीक है, हम क्या होती है हमने क्लास 1 में भी पढ़ा, हमने क्लास 2 में भी पढ़ा, क्लास 3 में भी पढ़ा, लेकिन फिर भी मैं रिवाइज कर देती हूँ। हम एक ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए। और आगे जब हम उर्दू को पढ़ेंगे या देखेंगे या मज़ीद हम बड़ी क्लास में जाएंगे तो अब जो है वो नज़्म के लिखने वाले जो शायर हैं उनकी भी हम बात किया करेंगे। तो हमारे जो नज़्म है इसके शायर हैं सूफी तबस्सुम। इससे पहले कि हम अपनी हमद स्टार्ट करें, पहले इसके मुश्किल अल्फाज देख लेते हैं। इसके मुश्किल अल्फाज क्या हैं? सबसे पहले आ रहा है इसमें इंतहा। इंतहा मतलब आखिरी हद। किसी भी काम या किसी भी चीज़ की एक इंतहा होती है जिसके बाद वो चीज़ क्या होती है, फिर खत्म हो जाती है। फिर चाहे दुख हो, चाहे सुख हो, चाहे अच्छाई हो, चाहे बुराई हो, हर चीज़ की एक इंतहा है और उसके बाद फिर कुछ नहीं। नंबर 2 है बेकस। बेकस कहते हैं ना, बेकस है, यतीम है, मिस्कीन है। बेकस एक ऐसा इंसान जिसका कोई सहारा ना हो, यानी कि दुनिया में जिसका कोई सहारा नहीं। वैसे तो दुनिया में कोई बेकस नहीं, सबका सहारा अल्लाह ताला है, लेकिन दुनियावी लिहाज से बेकस उसको कहा जाता है जिसका कोई साथी, मददगार या साथ देने वाला नहीं हो। फिर है तौफीक। दुआ मांगते हैं अल्लाह में तौफीक दे। तौफीक मतलब खुदा की मेहरबानी, क्योंकि जब तक हमें तौफीक नहीं होती, खुदा की मेहरबानी नहीं होती, ना हम नमाज पढ़ सकते हैं, ना हम रोजा रख सकते हैं, हम कोई भी अच्छा काम हम कुछ कर ही नहीं सकते। कहते हैं ना, हाँ बस अल्लाह ने तौफीक दी तो हम हज पे चले गए, अल्लाह ने तौफीक दी तो हमने नमाज पढ़ना शुरू कर दी, अल्लाह ने तौफीक दी तो इस साल मेरे रोजे पूरे गए। होता है कभी रमजान में किसी बंदे के साथ बैड लक होती है ना कि हर रमजान में वो बीमार हो जाता है, लेकिन जब उसके रोजे पूरे जाते हैं कहता है हाँ भाई इस बार तो अल्लाह ने तौफीक दी, मैंने पूरे रोजे रखे। आसरा, सहारा या भरोसा। कहते हैं अल्लाह बस तेरा ही आसरा है, तेरा ही भरोसा है। बहुत सारे काम हम सिर्फ, बहुत सारे क्या, वैसे तो सारे काम ही अल्लाह के आसरे, अल्लाह के भरोसे करने चाहिए हमको। गमज़दा, गम के मारे हुए, या ऐसा शख्स जो कि गमगीन हो, जिसे किसी बात का दुख हो, जिसे कोई परेशानी हो। आका, हाकिम या मालिक। कौन है हम सबका आका? अल्लाह ताला है ना, पूरी दुनिया अल्लाह ने बनाई, पूरी दुनिया का हाकिम है, पूरी दुनिया का मालिक है। अब हम आ जाते हैं अपनी हमद पर, और ये हमद है हमारे पेज नंबर 5। अच्छा, हमद जो है या नज़्म जो है उसमें जो शायर बात करते हैं वो बहुत कम अल्फाज में बात करते हैं। कह कि कभी वो 2 लाइन्स का होता है, उनकी जो एक बात होती है, एक जो जुमला होता है, कभी वो 2 लाइन्स का होता है, कभी वो 3 लाइन्स का होता है। और इन लाइन्स के भी नाम होते हैं, पता है आगे इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। इन लाइन्स के भी नाम होते हैं कि अगर 3 लाइन की नज़्म होगी तो वो क्या कहलाएगी, 4 लाइन की नज़्म होगी तो वो क्या कहलाएगी, 5 लाइन की नज़्म होगी तो वो क्या कहलाएगी। लेकिन जो हमारा काम होता है, हमारा काम क्या होता है, उन मिसरों को एक्सटेंड करना, फैलाना, नस्र की सूरत में लाना और उसको समझना कि उसमें शायर क्या कह रहा है। छोटी से छोटी लाइन का जो मतलब होता है वो बहुत बड़ा होता है। हम कहते हैं ना शेर है, शेर की जो तशरीह है, तो मैं भी कोशिश करूंगी कि इन अल्फाज के, इन नज़्म के जो बंद हैं उनके मायने आपको तफसील से समझाऊं। सबसे पहला है, तू हमेशा से है, तू रहेगा सदा। सदा भी हमेशा को कहते हैं। न तेरी इब्तदा, इब्तदा शुरुआत, स्टार्ट, इंतहा आखिरी, तेरे जैसा नहीं है कोई दूसरा। अब क्या कह रहे हैं इसमें शायर, अल्लाह ताला से कह रहे हैं तू हमेशा से है, तू हमेशा रहेगा। अब ये हमेशा कब से है ये हमें भी नहीं पता, और ना इस बारे में सोचना चाहिए कि अल्लाह कब से है। ये सिर्फ अल्लाह को पता है कि अल्लाह कब। कभी ख्याल आता है ना कि वो हमेशा कब से है, कोई एक दिन तो होगा, नहीं, यहाँ तक हमारी सोच की इंतहा है, इससे आगे हम नहीं सोच सकते। क्या कह रहे हैं, तू हमेशा से है, तू रहेगा सदा। तू हमेशा से था और तू हमेशा रहेगा। जो रहने वाली हमेशा है उसकी भी इंतहा हमें नहीं पता। न तेरी इब्तदा न तेरी इंतहा। पहले शेर में क्या कहा, तू हमेशा से है, तू रहेगा सदा, और फिर आगे समझा भी दिया
کہ اللہ کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، یعنی کہ اس کی شروعات کب سے تھی کسی کو نہیں پتا، اور اختتام تو کبھی ہوگا ہی نہیں۔ تیرے جیسا نہیں ہے کوئی دوسرا۔ اس پورے شعر میں شاعر نے ہم کو سمجھا دیا کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے تھا، ہمیشہ رہنے والا ہے، نہ اس کی کوئی ابتدا تھی نہ اس کی انتہا تھی۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ نے اپنے جیسا کوئی دوسرا نہیں بنایا۔ اگر اللہ نے اپنے جیسا کوئی دوسرا بنایا ہوتا تو پھر کیا ہوتی، کمپیریزن ہوتا، مماثلت ہوتی ان لوگوں میں، لیکن کیونکہ وہ اکیلا ہے تو اس کے جیسا کوئی بھی نہیں ہے۔ باقی تو ہر چیز کی ابتدا بھی ہے اور انتہا بھی ہے۔ اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا، اور پھر بار بار اللہ کو پکارا ہے شاعر نے۔ اب کیا کہہ رہے، بے کس و غم زدوں کا سہارا ہے تو، بے کس جس کا کوئی نہیں، غم زدہ جسے کوئی دکھ ہو، ڈوبتی کشتیوں کا کنارہ ہے تو۔ ڈوبتی کشتیاں، اچھا یہ اب دیکھیں اس شعر کے جو نا وہ دو معنی، ایک تو لفظی معنی کیا ہے کہ سمندر میں جب کوئی کشتی ڈوب رہی ہوتی ہے تو وہ کس کے حکم سے ابھرتی ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ بہت بار ایسا ہوا کہ کشتیاں یا جہاز سمندر میں تو طوفان آئے یا کشتیوں میں کوئی فالٹ ہوا، وہ ڈوب گئیں تو کوئی ایک بندہ بچ گیا، یا کبھی کبھار ایسا ہوا کہ وہ کشتیاں ڈوبتے ڈوبتے کنارے پہ آ گئیں، ٹھیک ہے۔ ایک تو اس کے یہ معنی ہیں، اور ایک دوسرے معنی کیا ہے، اس کے دوسرے جو معنوی معنی ہیں وہ یہ ہیں کہ کبھی کبھار ہمارے ساتھ بھی تو ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ بس اب گئے ہم، ختم سب کچھ ہمارا، لیکن پھر اچانک سے کیا ہوتا ہے، کوئی امید نظر آتی ہے اور سب کچھ ہمارے ساتھ اچھا ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ اکثر جب ہم روڈ کراس کرتے ہیں تو کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ آج تو ایکسیڈنٹ ہو گیا، بٹ مین وائل اچانک سے یا تو گاڑی رک جاتی ہے یا ہمارے قدم چل پڑتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے وہاں بھی ہماری کشتی ڈوبتے سے ابھرنے لگتی ہے۔ یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہماری زندگی میں کوئی امید آتی ہے اور وہ امید ختم، جب ہم بالکل مایوس ہو جاتے ہیں تو اچانک سے ہمیں نیوز ملتی ہے کہ ہاں بھائی فیصلہ ہمارے حق میں ہوا اور ہمارا جو کام ہے وہ بن گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر اس کے دو معنی ہیں، بے سہاروں کا ہے ایک تو ہی آسرا، دنیا میں جس کا کوئی نہیں اس کا کون ہے، اللہ، ٹھیک ہے۔ اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا، پھر دوبارہ شاید اللہ کو آباد ہے۔ اپنا آقا ہے تو ہمیں بندے تیرے، نیک کاموں کے کرنے کی توفیق دے، سیدھی راہ پر چلا تو ہی رہنما، رہنما رہنما راستہ دکھانے والا۔ شاعر کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی عظمت کو مان رہے ہیں، بیان کر رہے ہیں۔ اپنا آقا ہے تو اللہ تعالیٰ آپ ہمارے آقا ہیں اور ہم آپ کے بندے ہیں، ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق دے۔ توفیق کیا، ہم پہ مہربانی کر۔ دیکھیں ہم کوئی انسان اس وقت تک نیک کام نہیں کر سکتا جب تک اللہ کی رضا اور اللہ کی مہربانی اس کے ساتھ، ورنہ ہوتا ہے نا کبھی کبھار ہم وضو کر کے بھی بیٹھ جاتے ہیں پر نماز رہ جاتی ہے، کوئی دوست آ گیا، کوئی کام یاد آ گیا ہم کو، اور کچھ نہیں تو ہم موبائل یا ٹی وی لے کے بیٹھ گئے، اس میں انگیج ہو گئے، تو کیا ہوتا ہے وہ توفیق ہم سے چھن جاتی ہے۔ تو یہاں شاید کیا کہہ رہے ہیں، ایک التجا کر رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ ہمارے آقا ہیں، ہم آپ کے بندے ہیں، بس ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق دیجیے کہ ہم نیک کام کرتے رہیں۔ سیدھی راہ پر چلا تو ہی ہے رہنما، سیدھی راہ پر چلا، رہنما ہوتا ہے راستہ دکھانے والا، اور ہر انسان کو راستہ دکھانے والی ایک ہی ذات ہے اللہ تعالیٰ کی۔ تو وہ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھی راست دکھا، کبھی بھی ہمیں بھٹکنے نہ دینا، بھٹکنا ہمیں سیدھے راستے سے اترنے نہ دینا، کیونکہ جب انسان سیدھے راستے سے اتر جاتے ہیں نا تو سارے راستے پھر کہاں جاتے ہیں، بھول بھلیوں کی طرف جاتے ہیں، ایسی جگہ جاتے ہیں جہاں آگے کوئی منزل نہیں ہوتی۔ اور اینڈ میں پھر شاعر کہہ رہا ہے اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا، یعنی کہ پہلے شعر میں اس نے بات کی اللہ کی عظمت کی، اللہ کی بڑائی کی، دوسرے شعر میں بات کی اس نے اللہ کی مددگاری کی، اور تیسرے شعر میں وہ پھر دعا مانگ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں راستے سے بھٹکنے نہیں دیجیے گا۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے بیٹا، ہم نے سب سے پہلے تو ہم کو اپنی ڈیٹ اینڈ ڈے مینشن کرنی ہے، یہاں پہ 2 سے 3 بار اس کی پڑھائی کرنی ہے، مشکل الفاظ کو انڈر لائن کرنا ہے، ہم اس کو چیک کریں گے، اور ہمارا جو ہوم ورک ہے، ہمارا ہوم ورک ہے سوال نمبر 2 اور 3، صفحہ نمبر 7، ٹھیک ہے۔
सवाल नंबर 2 में हमें अल्लाह ताला की किसी 10 नेमतों के नाम लिखने हैं, ठीक है। अब अल्लाह की क्या नेमतें हैं, हमारे वालिदैन हैं, बहुत सारी चीज़ें हम 1 2 3 सबसे पढ़ते हुए आ रहे हैं, आप हेल्प ले सकते हैं अपने घर वालों की। और दूसरे में हमें क्या करना है, वर्ड्स अपोजिट करने हैं, सभी बहुत आसान है, इब्तिदा इंतहा सब चीज़ें हमें इसमें। अच्छा एक है हमारा रहनुमा, ये शायद आप लोगों के लिए मुश्किल होगा। तो रहनुमा का जो अपोजिट होता है वो होता है राहज़न। राहज़न होता है जो रास्ते से भटका देता है ना किसी इंसान को, उसे कहते हैं हम राहज़न। ये मुश्किल था तो मैंने आप लोगों के लिए लिख दिया, बाकी सारे बहुत आसान है। इंशाल्लाह अगली क्लास में मिलते हैं।